अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने हाजरीन की खिदमत में एक ऐसी दवाई लेके आया हूँ जो बिल्कुल सस्ती है। जरियान का नुस्खा है। काफ़ी हजरात कहते हैं जी बहुत महंगे चीज़ें हैं, महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है, तो ये सस्ता तरीन नुस्खा है। आपने क्या करना है कि आपने एक पाव मूसली सफ़ेद लेनी है इंडियन। जब आप ये ले लें, इसका बारीक सफ़ूफ बना लें। सफ़ूफ बनाने के बाद हजरात ने क्या करना है कि रात को 6 माशा की खुराक गाय के दूध ताज़ा में आपने इसको भिगो देना है। ठीक है। दूध अच्छी तरह पका हुआ हो और एक गिलास जो है, अगर तांबे का मिल जाए, जो पुराने गिलास होते थे तांबे के, अगर वो मिल जाए तो बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही लाजवाब बात बन जाएगी। तो मेरे भाइयों, आपने तांबे के गिलास में गाय का दूध निकाल कर अच्छी तरह उसको बॉयल कर लेना है। बॉयल करने के बाद गर्म दूध को तांबे के गिलास में डाल देना है और 6 माशा मूसली सफ़ेद इंडियन जो है उसका सफ़ूफ आपने उसमें डाल देना है और ऊपर कोई चीज़ रख देनी है। अगर सर्दियां हैं तो रखने की ज़रूरत नहीं है, अगर गर्मियां हैं तो आप कोई मलमल का कपड़ा रख सकते हैं जिससे दूध महफूज रहे। और इसको आपने गर्मियों में छत के ऊपर या बाहर ऐसी जगह पर रखना है जहां पर रात को शबनम वगैरह गिरती रहे। तो इसको आप इस्तेमाल करें। अगर आपने ये दूध 41 यौम तक इस्तेमाल कर लिया तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से आपको इस जैसी दवा इंशाअल्लाह कभी नहीं मिलेगी। पूरे यूट्यूब पर इस बात का चैलेंज है कि अगर किसी शख्स ने इसको 41 दिन इस्तेमाल कर लिया तो उसके जिस्म के अंदर जो हड्डियां भी हैं ना, वो भी मजबूत हो जाएंगी, जोर मजबूत हो जाएगा। जिसको यानी कि मनी खारिज होती है, जरियान का मसला है, या वो टीवी देख रहा है या मोबाइल का इस्तेमाल कर रहा है या किसी से बात कर रहा है, ऐसे मसले मसाइल जो हो जाते हैं तो फिर ये नहीं होंगे। तो इसके इलाज के लिए बेहतरीन जो तरीक़ाकार है वो ये है कि 41 यौम तक आपने किसी किस्म का कोई मोबाइल, टीवी, कोई गुफ्तगू वगैरह नहीं करनी। नमाज की पाबंदी करनी है, कुरान पाक की तलावत करनी है और अल्लाह करीम से शिफा मांगनी है। तो जब आप इस अमल को इस तरीके के मुताबिक कर लेंगे तो अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा ये चैलेंज तो नहीं है लेकिन चैलेंज यही मैं करता हूँ कि जिसने ये कर लिया तो अल्लाह करीम उसको शिफा अता फरमा देगा। इसके अलावा आपने चावल का इस्तेमाल नहीं करना, ठंडे पानी का इस्तेमाल नहीं करना और दाल चना आपने इस्तेमाल नहीं करनी, बैंगन इस्तेमाल नहीं करने, मसूर की दाल नहीं इस्तेमाल करनी। खट्टी चीज़ें चाहे वो फलों में हो या किसी और चीज़ों में हो, वो बिल्कुल आपने इस्तेमाल नहीं करनी। हर चीज़ खट्टी और बादी चीज़ों का आपने परहेज़ करना है। मेरे भाइयों, अगर आपने ये अमल कर लिया तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से और अल्लाह करीम के फजल व करम से ये दवाई इतनी मुजरब आप पाएंगे कि शायद ही ऐसा नुस्खा और ऐसा तरीकाकार आपको किसी ने बताया हो। तो कोई भी चीज़ है, अगर उसका अमल उसी तरीके से किया जाए तो शफा अल्लाह करीम ज़रूर अता फरमाता है। तो मेरी आपसे ये दरख्वास्त है, बहुत ही आसान और सस्ता तरीन नुस्खा है, कोई भी मुश्किल नहीं है इसमें और बहुत ही आसान है। आप इसको इस्तेमाल करें परहेज़ के साथ तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि ये जादू की तरह नहीं बल्कि बिजली की तरह आपके जिस्म में असर करेगा और दिन ब दिन आपको बेहतर से बेहतरी नज़र आएगी। इसका इस्तेमाल करना शर्त है। जो हजरात जगह जगह जाकर ख्वार हो चुके हैं और बिल्कुल नाउमीद हो चुके हैं कि ये मसला हल ही नहीं होता, तो मेरे भाइयों, अगर आप इस अमल को कर लेते हैं तो बहुत बेहतरीन है। और अगर इसके साथ आप कहते हैं कि इससे भी ज़्यादा हम जो कुछ मर्जी करें लेकिन हमारा यानी कि जरियान का मसला है वो बिल्कुल ना हो, तो मेरे भाइयों, इससे भी बेहतरीन आपको मैं एक मसला बता दे, इसका हल बता देता हूँ। तमर हिंदी जो है आपने ले लेनी है 200 ग्राम। 200 ग्राम लेकर इसका छिलका उतार कर आपने इसका छिलका जब उतार लेना है, इसका सफ़ूफ बना लेना है। सफ़ूफ बनाने के बाद जब आपने सुबह
یہ دودھ لینا ہے تو چھوٹی چمچی کا چوتھا حصہ آپ تمر ہندی استعمال کر لیں اس کے ساتھ، تو زندگی بھر انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ دعائیں دیں گے کہ یہ جو نسخہ ہم نے استعمال کیا اس جیسا نسخہ آج تک ہمیں ملا ہی نہیں۔ تو ایسے حضرات جو جگہ جگہ سے علاج کروا کر جریان کے مسئلے میں بہت زیادہ انہیں مشکل درپیش آ رہی ہے، تو ان کے لیے یہ ایک تحفہ ہے، معمولی سا تحفہ ہے، بہت آسان تحفہ ہے۔ جو تمر ہندی ہے 100 روپے کی مل جائے گی، اور 200-300 روپے کی آپ کو موسلی انڈین سفید مل جائے گی۔ یہ آپ استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کریم آپ کو شفا عطا فرمائے گا۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میرا وہی ایک سوال اور آپ سے میں وہی جواب چاہوں گا کہ جب آپ کو اس نسخے سے شفا ہو جائے تو آپ کسی کے لیے ایسی دعا بھی کریں اور دوا بھی دیں۔ اگر آپ کے پاس یہ دوائی بچ جاتی ہے، اگر آپ کو فاقہ ہوتا ہے، تو آپ دیکھیں آپ کے بھائیوں میں سے کسی کو ایسا مسئلہ ہو جو حکیموں کے پاس نہیں جا سکتے شرمندگی کی وجہ سے، یا ایسے دوست یا ایسے ہمسائے یا ایسے ملنے والے، تو اپنے دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے ہمسایوں میں، اپنے جتنے بھی قریبی تعلق والے لوگ ہیں، آپ ان کو آنکھیں بند کر کے یہ نسخہ استعمال کرائیں۔ جب آپ کو شفا ہوگی تو آپ نیکی ضرور کریں، کسی نہ کسی بندے کے ساتھ، کم از کم 3 بندوں کے ساتھ تو آپ لازمی یہ نیکی کریں۔ تو جب آپ لوگوں کے ساتھ جب نیکی یہ کریں گے، جیسے اس آپ کو یہ فاقہ ہوا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو شفا عطا فرمائی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ جب یہ دوائی آپ دوسروں کو بنا کر دیں گے نا، تو جب وہ بھی آپ کو دعائیں دیں گے نا، تو اس دوائی کا جو لطف ہے، اس دوائی کی جو برکت وہ ڈبل ہو جائے گی۔ تو آپ محسوس کریں گے کہ دوائی کھانے میں کیا مزہ ہے اور دوائی کھلانے میں کیا مزہ ہے۔ اگر ہم آپ کی خدمت کر رہے ہیں، آپ کو اللہ کریم شفا عطا فرما رہا ہے، تو اگر آپ دوائی بنا کر 2-3 بندوں میں تقسیم کر دیں گے، تو جب وہ کہیں گے جی ہمیں بہت فائدہ ہوا ہے کہ آپ کی بہت مہربانی ہے، تو الحمدللہ ان کے دل سے دعائیں نکلیں گی اور اللہ کریم آپ کے سارے مسئلے مسائل حل فرما دے گا۔ تو اللہ کی راہ میں اللہ کے لیے بندوں کی خدمت کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے ہر کام میں، آپ کے ہر کسی کی مشکل میں، ہر کسی کے مسئلے میں آپ کی مدد کرے اور آپ کا اللہ تعالیٰ مددگار ثابت ہو۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ ہر معاملے میں آپ کو شفا عطا فرمائے اور آگے شفا دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوائی کو آگے صدقہ جاریہ کے طور پر استعمال کروائیں، اور یہی دنیا کا دستور ہے۔ شاید آپ کی نیکی آپ کی آخرت کے لیے بہت بڑا اجر ثابت ہو جائے، اور اللہ تعالیٰ اس کا اجر عظیم آپ کو عطا فرمائے، اور آپ کی یہ نیکی جب کسی انسان کو ملے، ٹھیک ہے، اور آپ اس سے نیکی کریں، تو اس کی دل سے جو دعائیں نکلتی ہے الحمدللہ وہ ضرور ضرور قبول ہوتی ہیں۔ تو میری آپ سے یہی التجا اور یہی درخواست ہے کہ جب آپ کو شفا ہو جائے تو لوگوں کے کام ضرور کریں، لوگوں میں مشکل کے وقت آپ کام ضرور آئیں، ان کی مدد ضرور کریں۔ اللہ کریم آپ سے راضی ہو جائے گا۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔